अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मग़फ़िरतुहू। आज हम सबक नंबर 10 का आखिरी हिस्से की 6 लाइनों की सही अदायगी करने जा रहे हैं। तो आप सबसे दरख्वास्त है कि अपने अपने कायदे खोल लीजिए और मेरे साथ मिलकर अदायगी करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमजा ज़बर आ, फा ज़बर फा, अफा, रा ज़बर र, अफर, हमजा या ज़बर आई, अफर आई, ता ज़बर ता, अफर आई ता, मीम वाव ज़बर मौ, आइन ज़ेर ई, मौई, ग़ा ज़बर ग़ा, मौइज़ा, ता दो पेश तुन, मौइज़तुन, मीम वाव ज़बर मौ, ضاد वाव पेश दू, मौदू, आइन ज़बर आ, मौदूआ, ता दो पेश तुन, मौदूआतुन, मीम वाव ज़बर मौ, हमजा उल्टा पेश ऊ, मऊ ऊ, दाल ज़बर दा, मऊदा, ता दो पेश तुन, मऊदतुन, सीन ज़बर सा, मीम या ज़ेर मी, समी, आइन दो पेश उन, समीउन, आइन ज़बर आ, ज़ा या ज़ेर ज़ी, अज़ी, ज़ा दो पेश ज़ुन, अज़ीज़ुन, या ज़बर या, दाल या ज़बर दई, यदई, हा ज़ेर ही, यदैहि, हा या ज़बर हई, ता पेशु हैसु, गैन या ज़बर गई, बा पेशबु, गैबु, सीन ज़बर सा, मीम खड़ा ज़बर मा, समा, वाव खड़ा ज़बर वा, समावा, ता दो ज़ेर तीन, समावातिन, काफ ज़बर का, लाम ज़ेली कली, मीम खड़ा ज़बर मा, कलीमा, ता दो ज़ेर तीन, कलीमातिन, लाम ज़बर ला, शीन या ज़बर शै, लशै, हमजा तो पेश उन, लशै उन, क़ाफ पेश कु, रा या ज़बर रई, कुरई, शीन दो ज़ेर शिन, कुरैशिन, बा ज़ेर बी, हमजा खड़ा ज़बर आ, बी आ, या खड़ा ज़बर या, बी आ या, ता ज़ेर ती, बी आ या ती, नून अलिफ ज़बर ना, बी आ या तीना, मीम ज़ेर मी, हा खड़ा ज़बर हा, मिहा, दाल दो ज़बर दन, मिहा दन, आइन खड़ा ज़बर आ, लाम ज़ेर ली, आली, मीम पेशमु, आलिमु, काफ ज़ेर की, ता खड़ा ज़बर ता, किता, बा दो पेश बुन, किताबुन, सीन ज़बर सा, लाम खड़ा ज़बर ला, सला, मीम दो पेश मुन, सलामुन, हमजा वाव पेश ऊ, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, ऊ ज़ी, नून अलिफ ज़बर ना, ऊ ज़ी ना, हमजा वाव पेश ऊ, ता या ज़ेर ती, ऊ ती,
الف زبر نا، اوتینا. حمزہ، واو زبر او، حا یا زبر حی، او حی. نون، الف زبر نا، او حی نا. نون، واو پیش نو، ح یا زر حی، نوحی. ها، الف زبر ها، نوحی ها. حمزہ، کھڑا زبر آ، تا واو پیش تو، آ تو. نون یا زنی، آ تو نی. حمزہ، کھڑا زبر آ، میم زیر می، آ می. نون واو پیش نو، آمینو. با یا زیر بی، آمینو بی. تا پیش تو، دال یا زیر دی، تو دی. رو واو پیش رو، تو دی رو. نون زبر نا، تو دی رو نا. ها، الف زبر ها، تو دی رو نا ها. فا زبر فا، لام الف زبر لا، فلا. تا زبر تا، فلا تا. میم یا زر می، فلا تمی. لام واو پیش لو، فلا تمیلو. میم، الف زبر ما، خا زبر خا، مخا. لام، فا زبر لف، ما خلف. تا پیش تو، ما خلفتو. میم واو پیش مو، ما خلفتمو. نون یا زنی، ما خلفتمونی. فا زبر فا، لام الف زبر لا، فلا. تا زبر تا، فلا تا. لام واو پیش لو، فلا تلو. میم واو پیش مو، فلا تلومو. نون یا زنی، فلا تلومونی. واو زبر و، لام الف زبر لا، ولا. یا پیش یو، ولا یو. حا یا زر حی، ولا یحی. غا واو پیش تو، ولا یحیطو. نون زبر نا، ولا یحیطونا. آج ہم نے سبق نمبر 10 کی آخری حصے کی 6 لائنوں کی بہت اچھے سے پریکٹس کر لی ہے. یقینی طور پہ آپ کو بھی سمجھ میں آ گیا ہوگا. تو آج کا سبق آپ کے لیے یہ ہے کہ ان 6 لائنوں بلکہ آج کے پورے سبق کی اچھی سی پریکٹس کیجیے گا، اچھے سے دہرائی کیجیے گا. جتنی زیادہ دہرائی کریں گے اتنے ہی زیادہ آپ لوگوں کو سبق یاد ہوگا. اگر آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہر ایک نیا سبق آپ تک بآسانی پہنچ جائے. تو انشاءاللہ ہماری آئندہ آنے والی ویڈیو میں ہم ایک نیا سبق سیکھنے جا رہے ہیں، تو وہ ویڈیو بھی لازمی دیکھیے گا. تو آج دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرما. تو جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.